Assalamu alaikum. I am Wajahat Ibrahim, English instructor from Mentors Academy and Broadway Institute as well. Today we will discuss about history and origin of English. So now start with the name of Allah who is the most beneficial, most merciful. शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। आज हम डिस्कस करेंगे एक टॉपिक जिस टॉपिक का नाम है हिस्ट्री एंड ओरिजिन ऑफ इंग्लिश। Now if you talking about the English, then English is divided into three periods. The first period is Anglo-Saxon, second period is Middle English and third period is Modern English. इंग्लिश की अगर हम बात करें तो इंग्लिश बेसिकली तीन पीरियड्स में या तीन दौरों में डिवाइडेड है। आप उसका फ़र्स्ट पीरियड की अगर हम बात करते हैं तो इंग्लिश का फ़र्स्ट पीरियड कहलाता है एंग्लो सैक्सन यानी ओल्ड इंग्लिश, दैन उसके बाद मिडिल इंग्लिश, उसके बाद आई मॉडर्न इंग्लिश। एंग्लो सैक्सन जिसे आप ओल्ड इंग्लिश कहते हैं वो बेसिकली एंग्लो सैक्सन लैंग्वेज कैसे बनी, वही कि जी बेसिकली अगर हम बात करते हैं ब्रिटेन की, ब्रिटेन बेसिकली क्या है जी, ब्रिटेन इंग्लैंड का पुराना नेम है और ब्रिटेन जब इंग्लैंड नहीं था तो ब्रिटेन था और ब्रिटेन में एक सेल्टिक ट्राइब रहा करती थी और वो अपनी ही लैंग्वेज बोलती थी और उस लैंग्वेज को कहते थे सेल्टिक लैंग्वेज। जब सेल्टिक लैंग्वेज को आप उर्दू में यूनानी लैंग्वेज भी बोलते हैं। और दूसरी तरफ जर्मनी बेसिकली ब्रिटेन का नेबर कंट्री है और तो वहाँ पे क्या था कि जी वहाँ जर्मनी में तीन ट्राइब्स रहा करते थे, ज्यूट्स, एंगल्स एंड सैक्सन। उन तीनों ने अटैक किया ब्रिटेन पर और वो तीनों जो ट्राइब्स थे वो भी यहाँ रहने लगे और वो जो तीन ट्राइब्स थे वो बेसिकली वो एक लैंग्वेज बोला करते थे, वो लैंग्वेज थी जर्मन। तो उस वक्त क्या हुआ कि सेल्टिक प्लस जर्मन ये जब दो लैंग्वेजेस बनी तो एक न्यू लैंग्वेज क्रिएट हुई और उस नई ज़बान का नाम था एंग्लो सैक्सन यानी कि ओल्ड इंग्लिश। और उस वक्त जर्मन्स ने 300 इयर्स ब्रिटेन पे हुकूमत की थी। लेकिन यहाँ एक बात बताता चलूँ कि जी ओल्ड इंग्लिश अब हम यूज़ में नहीं लेकर आते, अब हम ओल्ड इंग्लिश नहीं बोलते। ये जो आप स्क्रीन पे एक पोएम देख रहे हैं जिस पोएम का नाम है बेओवुल्फ, ये मेरा दावा है कि आज का इंसान इस पोएम को नहीं पढ़ सकता और ये जो पोएम है बेसिकली 300 वर्ड्स पर लिखी गई है। फिर हम बात करते हैं कि बेसिकली ओल्ड इंग्लिश कैसे इसका ख़ात्मा हुआ, उसकी जगह पे मिडिल इंग्लिश कैसे आई। लेकिन इससे पहले आप देख रहे होंगे एक वर्ड बड़ा लिखा है जी स्कैंडिनेवियंस कौन लोग थे। ये स्कैंडिनेवियंस किन लोगों को कहा जाता है? स्कैंडिनेवियंस कहा जाता है उन लोगों को जो बिलोंग करते हैं स्वीडन, नॉर्वे और डेनमार्क से। इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने फिर ब्रिटेन में अटैक किया था और ये लोग भी तीन तरह के लैंग्वेजेस बोलते थे, स्पेनिश, लैटिन एंड फ्रेंच। नाउ वी टॉक अबाउट द एरा ऑफ मिडिल इंग्लिश कि मिडिल इंग्लिश कैसे स्टार्ट हुई बोलना। आफ्टर 3 years ago द हिस्ट्री अगेन चेंज, 300 साल के बाद हिस्ट्री दोबारा चेंज हुई एंड स्कैंडिनेवियंस अटैक्ड ऑन ब्रिटेन। फिर स्कैंडिनेवियंस ने अटैक किया था ब्रिटेन में एंड दे स्टार्टेड टू लिव देयर एंड English has been changed again because now English has been made of 5 languages: Celtic, German, Latin, Spanish and French। 300 साल के बाद हिस्ट्री वंस अगेन चेंज हुई क्योंकि स्कैंडिनेवियंस ने अटैक किया था ब्रिटेन पे और वो लोग वहाँ रहने लगे। अच्छा, उस वक्त क्या था कि जब ओल्ड इंग्लिश में क्या था कि आपके पास सिर्फ 2 लैंग्वेजेस बोली जाती थी, सेल्टिक और जर्मन। लेकिन ओल्ड इंग्लिश का ख़ात्मा कब हुआ? ओल्ड इंग्लिश का ख़ात्मा जब हुआ जब यहाँ पे आपके पास 3 ट्राइब्स मज़ीद आईं और वो 3 ट्राइब्स थी नॉर्वे, स्वीडन और डेनमार्क के जो जब लोग आए तो इन लोगों ने, ये लोग जब आए तो अपने साथ 3 लैंग्वेजेस भी लेकर आए थे, लैटिन, स्पेनिश एंड फ्रेंच। तो फिर क्या हुआ कि सेल्टिक, जर्मन, लैटिन, स्पेनिश एंड फ्रेंच ये जो 5 लैंग्वेजेस थी, ये जब 5 लैंग्वेजेस आपस में मिली तो एक नई लैंग्वेज आई। उस लैंग्वेज को आपने कहा मिडिल इंग्लिश और मिडिल इंग्लिश को आप ओल्ड नोट्स भी कहते हैं।
یہ جو فلیگ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ بیسیکلی انگلینڈ کا فلیگ ہے. جس طرح انگلش کا نام چینج ہوا اسی طرح برٹن کا نام بھی چینج ہوا. پہلے ہوا اینگلس لینڈ اور اس کے بعد ہوا یہ انگلینڈ. یہاں میں آپ کو بات بتاتے چلوں کہ انگلش کا جو نیو نیم ہے وہ تو انگلش ہے، لیکن اس سے پہلے بھی 2 نیم تھے انگلش کے. انگلش سے پہلے اس کا جو فرسٹ نیم تھا وہ تھا اینگلس، اور سیکنڈ اس کا نام اینگلس سے چینج ہو کے اینگلش ہوا، اور اس کے بعد ہوا انگلش. پھر انگریزوں نے کیا سوچا کہ وہ لوگ ٹریڈ کریں گے اور اس ٹریڈ مینس کہ تجارت کریں گے. پھر ڈفرینٹ ٹائپ آف کنٹری میں سروے کرنے لگے، اور جہاں جہاں انگریز گیا وہاں وہ اپنی انگلش بھی لے کر گیا. اسی دوران اسپین میں انگریز آیا، اور اسپین میں ہی اس زمانے میں مسلمان بھی آئے تھے ٹریڈ کے لیے. تو اس وقت کیا ہوا کہ جب مسلمس وہاں اس وقت 2 طرح کے لینگویجز بولا کرتے تھے، ایک تھی عربک اور ایک تھی پرشین. اس وقت انگلش کی خاص کوالٹی یہ ہے کہ انگلش میں صلاحیت ہے، اور یہ اتنی فلیکسیبل لینگویج ہے کہ اس میں کئی الفاظ وہ اپنے اندر جذب کرنا جانتی ہے. تو اس نے کیا کیا کہ اس نے عربک اور پرشین کے بھی بہت سارے الفاظ اپنے اندر سمو لیے. مثال کے طور پہ برادر ایک ورڈ ہے، یہ بیسیکلی پرشین ورڈ ہے، لیکن پھر اس کو چینج کر کے انگلش دانوں نے جنہوں نے انگلش بنائی ان لوگوں نے کیا کیا کہ اس کو برادر کو برادر کر دیا. اسی طرح انگلش میں آپ جس کو لیمن کہتے ہیں وہ بیسیکلی عربک ورڈ ہے لیمو. پھر ایک وقت ایسا بھی آیا کہ مڈل انگلش ایک عرصے تک چلتی رہی، لیکن ابھی بھی اس کو وہ امپورٹنس حاصل نہیں تھی. لیکن انگلش کو وہ امپورٹنس حاصل کب ہوئی، انگلش انٹرنیشنل لینگویج کب بنی، انگلش لوگوں کی نیڈ کب بنی؟ انگلش لوگوں کی نیڈ جب بنی جب انگلش ماڈرن انگلش بنی. انگلش ماڈرن انگلش کب بنی؟ جب وہ گولڈن پیریڈ انگلش کا کب اسٹارٹ ہوا؟ وہ گولڈن پیریڈ اسٹارٹ ہوا تھا ان دا ایئر آف 1440 میں، جب انگلش انٹرنیشنل لینگویج بنی. جب اس وقت پرنٹنگ پریس انٹروڈیوس ہوا. پرنٹنگ پریس وہاں پہ کیا ہوا کہ جب میگزینس تھے، نیوز پیپرز تھے، وہ سب انگلش کے اندر لکھے جانے لگے. تو اس وقت جو ہے وہ انگلش ایک انٹرنیشنل لینگویج بنی. لیکن یہاں میں گریک لینگویج کا تذکرہ کرنا ضرور چاہوں گا کہ گریک لینگویج جو تھی اس پر انگلش کا ایک بہت بڑا احسان ہے، کیونکہ گریک لینگویج نے ہی انگلش کو ادب دیا، انگلش کو گرامر دی. اور یہ تھی ہسٹری آف انگلش. آج ہم نے جانا ہے کہ انگلش کا آغاز کب ہوا، انگلش کے پیریڈز کتنے تھے، اور انگلش انٹرنیشنل لینگویج کیسے بنی. آئی ہوپ کہ یہ آپ لوگوں کی ویڈیو سمجھ میں آئے گی، اور اگر پھر بھی کوئی پرابلم ہو یو کین ایزیلی کانٹیکٹ می. تھینک یو. اللہ حافظ.